बहुत सारे गाने सुनेंगे, आपको दोबारा भी बुलाएंगे, बहुत सारी तालियां हम रुखसत करेंगे तारिक राज को। थैंक यू। इन्होंने गाना गा के साबित किया कि जो मेरा गेटअप है, मेरी पर्सनालिटी है, आप मुझे कोई मिनिस्टर विस्टर मत समझिएगा, ये फनकारों से बहुत प्यार करने वाला शहजादा है। एक बार फिर तारिक, ये दुनिया में पहला आदमी है मैंने जिसको फूल दिया है। अब मेरा चाका खुल गया, मैं बहुत सारे लोगों को फूल दूंगा। जी, बहुत खूबसूरत अंदाज में आपके सामने पैरोडी भी की, मुख्तलिफ फनकारों की आवाज भी निकाल के दिखाई उन्होंने। वर्सटाइल एक्टर हैं, अल्लाह ताला ने सलामत रखे, इनकी आवाज में, इनके सुरों में और ताकत अता फरमाए, इलाही आमीन। रावलपिंडी आर्ट्स काउंसिल के तावन से शगुफ्ता कुरैशी साहिबा ने जो फूलों का गुलदस्ता आपके सामने पेश किया, मैं ये चाहूंगा कि डेफिनेटली मुझसे आप काफी बोर हो गए होंगे, अब अच्छे अच्छे मुझसे ज्यादा खूबसूरत एंकर आपके सामने बुलाते हैं ताकि बाकी का प्रोग्राम जो है वो संभाले। लेकिन उससे पहले मैं जिक्र करना चाहूंगा रावलपिंडी आर्ट्स काउंसिल जिनके ताउन से आज की शाम मनाई गई, मैं चाहूंगा रावलपिंडी आर्ट्स काउंसिल के लिए जबरदस्त तालियां होनी चाहिए। अच्छा दोस्तों, मैंने जब मीटिंग चल रही थी इनकी, तो बड़ी माजत के साथ, लेकिन ये मेरी जाती राय थी, मैंने कहा यार शाम तो आप मनाते हैं, उस शाम से क्या होता जब घर जाता बूटी कहती क्या आंदा नहीं, तो बातें तारीफें तो हम उनकी भी बहुत करते हैं जिनको दिल में गालियां दे रहे होते हैं, लेकिन ये मुनाफकत है, अल्लाह ताला हमें मुनाफकत से बचाए। मैंने कहा आज एक रस्म शुरू करते हैं, डीजे आप जरा ख्याल रखिएगा वो कहाँ है। मैंने सोचा क्यों ना हम सारे आर्टिस्ट मिलकर सरदार साहब की शान तो मना रहे हैं, अपनी इस्तेताद के मुताबिक चाहे छोटा सा हो, मेरे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है कि तोहफा देने से मोहब्बत बढ़ती है, तो मैंने कहा मैं इब्तदा कर रहा हूँ, तो हम तोहफा देते हैं उन्हें, कोई ना कोई तोहफा भी देंगे, आप जो कुछ नहीं लाया वो दुआ दे सकता है, वो दुआ दीजिए कि अल्लाह ताला सरदार साहब जैसे अजीम फनकार का, अजीम फोटोग्राफर का, अजीम सहाफी का साया हमारे सरों पर कायम दायम रखे, ये 40 नहीं 140 साल तक हमारे साथ रहे। सरदार साहब टीवी, स्टेज, रेडियो, फोटो जर्नलिस्ट, न्यूज़कास्टर, आर्टिस्ट और डायरेक्टर रहे हैं, 40 साल फनून लतीफ़ा से खिदमत हमारी इनकी पूरी कौम के लिए थी। उसके अलावा आज की जो गीतों भरी शाम है, इसके बाकायदा कंपेयर जो हैं वो अली जीब नाचीज़ तो था आपके सामने, शगुफ्ता कुरैशी और आमिर हाशमी जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं, रेडियो पाकिस्तान में न्यूज़ कास्टिंग के हवाले से और एज एन एंकर उनका बहुत बड़ा नाम है, वो भी यहाँ तशरीफ़ लाएंगे। उससे पहले मैं चाहूँगा कि हमारे जो ऑर्गेनाइज़र थे तनवीर जरीन तारिक और तारिक वड़ाइच, शमा न्याजी, हाजी मोहम्मद असलम सद्दीक, अजमत राजा, दिलदार खान, इन सब के लिए जबरदस्त तालियां होनी चाहिए। आज की इस तकरीब के सरपरस्त आला थे फरानाज, इब्रार खान, शहनाज, रिदा, हारून मोहम्मद, एसन चौधरी और प्रोग्राम डायरेक्टर जो है, इससे पहले कि मैं तनवीर कमाल का नाम लूं, कमाल का दोस्त है, कमाल का भाई है, किसी दौर में एक बहुत अच्छा बिजनेसमैन था, फर्नीचर की शॉप थी इनकी, तो अब शोबिज में आ गए, यकीनन वो नहीं होगी, लेकिन फनकारों से बहुत मोहब्बत करते हैं, आज की शाम में बहुत बड़ा हाथ है इनका, सरदार भाई समझ रहे होंगे, मोहब्बत बांटता है, मोहब्बत देता है, इसलिए मैं चाहूँगा कि तनवीर कमाल के लिए एक शेर कहना चाहूँगा, उसके बाद मैं अपने साथी एंकर्स को बुलाऊँगा। हो नहीं सकता, हो नहीं सकता, अजी हो नहीं सकता, हर फर्ज मोहब्बत का अदा हो नहीं सकता, हो नहीं सकता, अजी हो नहीं सकता, हर फर्ज मोहब्बत का अदा हो नहीं सकता, दिल दिल के ताल्लुक से जुदा हो नहीं सकता। माना कि तुझे जब्त पे कुदरत है मगर तू, माना कि तुझे जब्त पे कुदरत है मगर तू, कुदरत के बावजूद खुदा हो नहीं सकता। तो तनवीर कमाल साहब के लिए बहुत सारी तालियां होनी चाहिए, इस प्रोग्राम के लिए उन्होंने बहुत सारी मेहनत की, मैं फर्दन फर्दन वंस अगेन मैडम फातिमा आई सल्यूट, आपका बहुत शुक्रिया कि आप अपने प्यारे प्यारे बच्चों को उनके मामारों के साथ यहाँ तशरीफ लाए, कराची से जो स्पेशली हमारे पास आए सहाफी उनका शुक्रिया, और फर्दन फर्दन हर आर्टिस्ट हर फनकार का बहुत शुक्रिया, मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा कर रहा हूँ, और इस प्रोग्राम में कोई बदमजगी, कुछ किसी भी गड़बड़ होती है
इसकी सारी तारीफें सरदार साहब के लिए, शगुफ्ता कुरैशी के लिए और हमारे साथी एंकर जो हैं आमिर हाशमी के लिए, और जितनी खामियां हैं वो मेरे जिम्मे डाल दीजिएगा, उसके लिए मैं हाथ बांध के आप सबसे माजत ख्वाह हूं। और आपकी भरपूर तालियों में मैं चाहूंगा कि न्यूज़कास्टर बहुत अच्छे, पर्सनैलिटी बहुत बाकमाल, इतनी प्यारी शख्सियत है कि जब आपके सामने आएंगे तो आपको खुद अंदाजा होगा कि अली जेब ने गलत तारीफ इनकी नहीं की। इनके लिए इतना ही कहूंगा कि अपनी तो यूं मिसाल है जैसे कि एक दरख्त, ये सारे रेडियो पाकिस्तान के लिए कहना चाहूंगा, अपनी तो यूं मिसाल है जैसे कि एक दरख्त औरों को साया दे और खुद धूप में जले। आपकी भरपूर तालियों में मेरे साथी एंकर आमिर हाशमी साहब तशरीफ लाएंगे, आपकी भरपूर तालियों में। बिस्मिल्लाह, जी आया नू, ये तारिक वड़ाइस ने मेरी झिझक तोड़ दी थी आपको सर आंखों पर, थैंक यू, वेलकम। और ख्वातीनों ज़रात जिक्र करूंगा उस हस्ती का कि आज की शाम का सारा सेहरा उनके सर इसलिए डाल रहा हूं कि बहुत अच्छी आर्टिस्ट, हर दिल अजीज, ना सिर्फ बोलने में मलिका हासिल है, बहुत अच्छी एंकर है, साथी आर्टिस्ट बहुत कोऑपरेटिव और फनकारों से इतनी मोहब्बत करती है कि जो ख्वाब मेरा था कि सरदार भाई की शाम मनाऊं उसने हाईजैक किया, वो दिलों को हाईजैक करती है, वो प्यार इतना करती इस फील्ड से कि उसने अपना घर गृहस्थी तबाह कर ली, अपनी फील्ड नहीं छोड़ी। और मैं चाहूंगा कि इतनी प्यारी और खूबसूरत शख्सियत के लिए इतना जरूर कहूं मैं, चांद में ढाल कर तेरी सूरत, चांद में ढाल कर तेरी सूरत, ठहरे पानी में तेरा अक्स देखेंगे, फिर हिलाकर जरा सा पानी को रात भर तेरा रक्स देखेंगे। आपकी भरपूर तालियों में अमन अमोनली ब्यूटी क्वीन शगुफ्ता कुरैशी। इतनी अच्छी शाम मनाने के लिए, और अब मुझे पता है आप आजाद हो तो मैं ये जुरत कर सकता हूं। आपको पता है खामोशी को अक्सर हाँ ही कहा जाता है, लेकिन आपको मैं बताता चलूं शगुफ्ता का तकद्दुस मेरे लिए क्या है, आपने तो लाफ्टर दे दिया। मैं आज इस शो के हवाले से आपको कहता चलूं, मुझे अपने फन से इतना इश्क है कि मेरी बीवी के अलावा दुनिया की हर औरत, हर बेटी मेरी माँ और मेरी बहन है। थैंक यू अम्मी, थैंक यू। अच्छा ये मेरे लिए था, तबादला हो गया, थैंक यू सो मच। अब आप हैं, आपकी खूबसूरत शाम है और इतने अच्छे एंकर हैं। एक मिनट, आप ऐसे नहीं जा सकते, आप ऐसे नहीं जा सकते, आप एक गाना सुना के जाएंगे, बाकी बातें हम बाद में करेंगे। जी इजाजत है, आपकी भरपूर तालियों में अली सिंह। थैंक यू, लेकिन आप यहाँ मौजूद रहेंगी, ये इतनी अच्छी आर्टिस्ट है जिसने आज की शाम मनाई। अच्छा आज की शाम ना बेसिकली मैंने सोचा था रेडियो वालों के लिए एक बड़ा खूबसूरत सी गज़ल, बड़ा प्यारा सा फिल्मी सॉन्ग गाऊंगा, लेकिन वो गज़ल थी, गीत था, लेकिन यहाँ कुछ मन चलों की सीटियाँ उनकी शरारतें देखते हुए मैंने शेड्यूल चेंज कर दिया, और ये मैं इन सब की तरफ से, अपनी तरफ से आपको डेडिकेट कर रहा हूँ। जोश होना चाहिए ना थोड़ा सा, आज रेडियो वाले भी एंजॉय करेंगे। जोड़ा सीवे दरजी नहीं मने दा, धोले
बाद शहनाज आपा, मेरे मुल्क की शान शहनाज आपा के लिए बहुत सारी तालियां होनी चाहिए आपके लिए। ये दूसरी जेब में डाल दो अली जेब के लिए बहुत सी तालियां। हमारा बहुत अच्छा आर्टिस्ट और इसने अभी कराची के लिए फ्लाई करना था लेकिन इस प्रोग्राम के लिए इन्होंने बहुत ही मुख्तसर सा वक्त निकाला। इनके लिए बहुत सी तालियां बजा दीजिए। बहुत शुक्रिया इस बात, थैंक यू सो मच। मेरे लिए दुआ कीजिएगा, फनकारों के लिए बहुत बड़ा कदम उठाने जा रहा हूँ। एक फिल्म लिखी थी जिसे इंडिया ने सराहा, सबसे बड़ा मजहब, उसकी रिकॉर्डिंग हो रही है, इंडिया में रिकॉर्ड कर रहे हो, पाकिस्तान में सिलेक्शन कर रहा हूँ। आप दुआ करें कि इंसानियत को मोहब्बत का दर्स देने जा रहा हूँ। अल्लाह मुझे और मेरे साथी आर्टिस्टों को सलामत रखे और मेरे ओल्ड हाउस का जो ख्वाब है वो पूरा करे। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। ख़वातीनो हज़रात, प्रोग्राम का आगाज तो हो चुका और इसमें आपने वो बहुत सी बातें सुनी जिस हवाले से हम लोग इकट्ठे हुए। यानी आज की शाम एक ऐसी शख्सियत के नाम है जो गुज़श्ता 40 साल से इस फील्ड से वाबस्ता हैं। मुझे भी परसों ही पता चला कि गुज़श्ता 40 साल से वाबस्ता हैं क्योंकि आज तक इन्होंने किसी खातून के सामने जिक्र नहीं किया था। और ये इनकी मोहब्बत है कि आप सब लोग यहाँ पर मौजूद हैं और इनका खलूस
اور ان کی فنی خدمات اور ان کا ایک ذاتی پرسنالٹی کا جو رویہ ہے وہ آپ کی موجودگی سے ظاہر ہو رہا ہے. جب پہلی بار میری ان سے ملاقات ہوئی تو کسی سے میں نے پوچھا کہ یار ان کا نام کیا ہے, کہنے جی کہ سردار نام ہے. اچھا میں نے اپنے حوالے سے سنا سردار, تو میں نے کہا پھر یہ ویر جی ہوں گے. کہنے نہیں جی نہیں, ان کا پورا نام سردار خان ہے. میں نے کہا اچھا تو دونوں کوالٹیز ان میں, سردار کی بھی اور خان کی بھی. سردار اس حوالے سے یہ بے پناہ محبت کرتے ہیں, اور خان اس حوالے سے کہ ایک بات پہ اڑے ہوئے ہیں, انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ شادی کا ذکر نہیں کرنا, میں نے اس لیے ایک بات پہ اڑے ہوئے کہہ دیا. اور آپ لوگوں کو کیسے پتا گیا؟ یہ جہاں پہ وائس پریزیڈنٹ بیٹھے ہوئے ہیں زرعی ترقیاتی بینک کی, یہ بھی ان کے بڑے اچھے دوست تھے. انہوں نے کہا کہ بڑی اچھی بات کی کہ جو کہ سردار بھائی ہیں. اچھا شروع سے لے کر آخر تک جو ہم تک سنتے آئے ہیں وہ یہ ہے کہ ہمیشہ ان کا نام سردار بھائی ہی سنا ہے. شروع شروع میں نے پوچھا کہ شادی ہو گئی, بہت سی تعریف ہو جاتی. پہلی لڑکی سے رشتہ گیا ان کا تو انہوں نے کہا کہ میں سردار بھائی بول رہا ہوں, تو انہوں نے بھی جواب دیا تو اچھا تو آپ سردار بھائی بول رہے ہیں. دوسری لڑکی سے رشتہ ہوا, اب وہ فون کرتی ہے کہ سردار بھائی میں بول رہی ہوں. ہمیں یہاں پہ بلایا گیا تھا کہ آج کی شام میں جو معزز مہمانان خصوصی یہاں پر موجود تھے, اور جو بھی لوگ ہمارے سردار خان کو جانتے ہیں, ان کی فنی خدمت کے حوالے سے جانتے ہیں, اور ان کو ذاتی حیثیت میں جو جانتے ہیں, ریڈیو, ٹیلی ویژن, اسٹیج اور دوسرے شعبوں سے وابستہ لوگ جو ان کو جانتے ہیں, وہ ان کے بارے میں یہاں پر آئیں گے اور باری باری اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. گزارش آغاز میں یہ کرنا ہے کہ جن مہمانان گرامی کو ہم یہاں بلائیں گے لوگ کچھ زیادہ ہیں, تو اس لیے دو دو منٹ کا وقت ہم دیں گے, ان میں ان کی شخصیت پہ احاطہ کر لیجیے گا, اور جن کے دل میں کوئی بات رہ جائے وہ لکھ کے ان کے گھر پہنچا دیجیے گا. میں خوش آمدید کہوں گی اپنے ساتھی کولیگز, سینئر ڈائریکٹرز جو بھی ہمارے فیلڈ سے وابستہ ہیں. نعیم لالا جی, بہت خوشی ہے مجھے آپ یہاں پہ ہیں, کافی ٹائم بعد آپ کو دیکھا. نعیم لالا خان کے لیے بہت ساری تالیاں. ایکویٹی کے صدر ہیں, کچھ بھی ہیں, لیکن ہمارے لیے نعیم لالا ہیں. وہ آج بھی ہیں, وہ کل بھی ہیں, وہ پرسوں بھی رہیں گے. بس بہت شکریہ آپ کا. حمید بابر صاحب آئے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. حنیف راتر صاحب اپنی ٹیم کے ساتھ میرپور سے اسپیشلی اس پروگرام کے لیے تشریف لائے, میں چاہوں گی ان کے لیے بھرپور تالیاں. اس دھرتی میں محبت ہی ہوتی ہے جو آپ کو دوسرے شہر لے کر جاتی ہے, ورنہ ایسی کوئی بات نہیں کہ بنا دوسرے کمرے میں بھی نہیں جا سکتا. ایک ہمارے جیلم کے, اسپیشلی جیلم کے ہمارے آئے ہیں, یہ سعید مغل صاحب آئے ہیں, ان کی ساز مسز ہے, ان کی ٹیم ہے. آپ کے لیے بھی سعید مغل صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. میرا تعلق بھی جیلم سے ہے, تو اس لیے ان کے لیے بہت سی تالیاں بجا دیجیے. جی دوبارہ تالیاں, بہت شکریہ آپ کا. اور آج کے شام کے مہمانوں کو اعتراض ہوتا ہے کہ ہم دوسرے اسٹیشن سے آپ لوگوں کی محبت کے لیے, آپ لوگوں کے لیے بلاوے کے لیے آتے ہیں, تو ہمارا ذکر نہیں کیا جاتا. تو آرٹسٹ جو ہے وہ ہوتا ہی داد اور محبت اور خلوص کا بھوکا اور تعریف کا بھوکا. اور تو کھانا بھی پتا تھا ملے گا, لیکن ابھی آپ اسی سے گزارا کیجیے. ہم ویلکم کر لیں ہمارے آج کے مہمان خصوصی جناب نعیم گجر صاحب, یہ یونین کاؤنسل 30 کے چیئرمین ہیں. ان کے لیے بہت سی تالیاں. یہ خاص طور پر سردار خان کی محبت میں یہاں تشریف لائے ہیں. لیفٹ سائڈ پہ مجھے ایک ریڈیو کا چمکتا ستارہ, جس کو ٹیلی ویژن والے اپنا ستارہ کہتے ہیں, اسٹیج والے اپنا ستارہ کہتے ہیں, لیکن میں کہوں گا کہ یہ ہمارے ستارے ہیں جناب انجم حبیب صاحب. ان کے لیے بہت سی تالیاں.
یہ راولپنڈی اسلام آباد کی ایک ایسی جانی مانی شخصیت ہے جنہوں نے نہ صرف پنڈی اسلام آباد میں بلکہ پورے پاکستان میں جس جگہ بھی جس شو میں بھی جس پلے میں بھی اپنے فن کا مظاہرہ کیا اور انہوں نے اپنے آپ کو منوایا. تو کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو بہت خاموش زندگی گزارتے ہیں لیکن ان کا فن بولتا ہے. ان میں سے ایک انجم حبیبی صاحب ہیں. ہمارے یہاں پہ ہال میں موجود ہیں عشرت فاطمہ, تمغہ امتیاز, ریڈیو پاکستان کا ایک بڑا نام. ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں, ساتھ ان کے تشریف فرما ہیں ثاقب صاحب کہ وہ یہاں پہ تشریف لائیں اس فنکشن کے حوالے سے, خاص طور پر سردار خان کی محبت میں, اور ان کے لیے کچھ الفاظ بھی وہ کہیں گے, ہم ان کو پھر بلائیں گے. جی آگے امجد چودھری صاحب ہیں, بہت شکریہ آپ کے آنے کا. علی شان ہیں, جاوید علی ساجن ہیں, شاہد مغل صاحب ہیں, لیاقت صاحب ہیں, جو جو بھی ہمارے آرٹسٹ ہیں, جو یہ سلائڈ کی وجہ سے کچھ لوگ نظر آ رہے ہیں کچھ نہیں آ رہے, جو جو آتے جائیں گے میں ان کو خوش آمدید کہتی جاؤں گی. بہت شکریہ آپ نے میرا پروگرام خوبصورت بنایا, مجھے امید نہیں تھی اتنا بھی پروگرام اچھا ہو جائے گا, لیکن بہت اچھا ہو گیا. وہ جو مسٹیک ہوگی ہماری ہوگی, آپ کی نہیں. اب یہ لائٹ ہی بند کر دیا انہوں نے. شہناز میڈم بہت شکریہ آپ کا, پٹھوار کی کوئین ہیں ہماری, آپ ہی ہیں. جی جی بہت شکریہ آپ کا. یہ آئیے ہماری بہت سینئر آرٹسٹ ہے ہماری, شبانہ ہے, ویلکم کہتے ہیں آپ کو. منور آفریدی صاحب, نعیم ٹوٹا صاحب, کون کون ہے, سلیم قریشی صاحب, بہت شکریہ آپ کے آنے کا. آپ کی انشاءاللہ آواز سے ہم ضرور محظوظ ہوں گے, آپ فیوریٹ سنگر ہیں ہمارے. بس ایک بار یہ کر لوں کیونکہ یہ نا گلا رہ جاتا ہے. ہارون کیانی بہت شکریہ آپ کا, ہمارے پروگرام میں آپ آئے, آپ کا بہت شکریہ. کون رہ گیا, کامران سٹی صاحب ہیں, بہت شکریہ آپ کے آنے کا. عمران ہے ہمارا, وہ انجم ہے, جھلک ہے, بہت شکریہ آپ کا. آپ ایک کال پہ ایک میسج پہ میرے بلانے پہ آپ آئے ہیں, آپ نے میرے پروگرام کو رونق بخشی, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ سب میرے مہمان ہیں. میں تو آدھی کال پہ آ گیا تھا. ریاض صدیقی صاحب ہیں, ہماری فیلڈ کا بہت بڑا نام ہے, سب جانتے ہیں انہیں, ہم ان کی تفصیل نہیں بتا سکتے کہ ڈائریکٹر بھی ہیں, پروڈیوسر بھی ہیں, رائٹر بھی ہیں, شاعر بھی ہیں, سب کچھ ہیں. جی بتا بھی دیا ہے, تعارف بھی ہو گیا ہے. میرے خیال طاہر صدیقی صاحب بھی یہاں پہ موجود ہیں. حمید بابر صاحب سے کائنڈلی کہوں گی کہ وہ دروازہ ساتھ ہے, وہ یہ نہ کہیں کہ بس تھوڑی دیر بعد میں ابھی نکل جاؤں گا. پلیز مجھ سے محبت ہے آپ سب کو میں جانتی ہوں, لیکن سردار بھائی کے لیے آج اپنے دو دو منٹ اپنے دینے ہیں, ان کے ساتھ محبت کا آپ نے اظہار کرنا ہے, کیونکہ آپ کی بھی اتنی تصویریں ہیں جو ابھی ہمارے پاس ایک سرپرائز ہے, اسپیشل سرپرائز ہے کہ آپ دیکھیں گے آپ کی جوانی کی, کچھ لوگوں کی بڑھاپے کی اور جوانی کی, اور 30 سال کی 20 سال کی 21 سال کی, جس کی بھی پکس ہے جو ہم تو ڈیلیٹ کر دیتے ہیں لیکن آج تک ان کے پاس سیف ہیں, وہ اگر آپ نے دیکھنی ہے تو آپ ہال سے نہیں جائیں گے انشاءاللہ. افضل لطیفی صاحب کے لیے بہت تالیاں بجاتی تھی, وہ موجود ہیں. اور ارشد منہاس صاحب, ان سے میری ملاقات ہوئی تھی یہاں پہ. بہت سی تالیاں آپ لوگوں کے لیے, خاص طور پہ آپ یہاں تشریف لائے, بہت خوشی ہوتی ہے کہ آپ لوگ جن فنکشنز میں, جن محفل میں موجود ہوتے ہیں وہ محفل سج جاتی ہے. ان سب کے لیے بہت بہت سی تعلیم, اور خاص طور پہ کچھ لوگوں کے نام اگر ہم نہ لے سکیں تو ہمیں معاف کیجیے گا, اور انشاءاللہ جو ہی ہمیں لائٹ میں چہرے نظر آئیں گے ہم ان کو یقیناً اپنے پروگرام میں شامل بھی کریں گے اور ان کو بلائیں گے بھی. ریڈیو سے یہاں پہ ایک شخصیت تشریف فرما ہے, عفرت خورشید, ان کے لیے بہت سی تعلیم ہو جاتی ہے. ریڈیو میں اردو یونٹ کے ہمارے ایک انچارج تھے کفیل صدیقی صاحب, وہ یہاں کہیں موجود ہیں. کفیل صدیقی صاحب بہت شکریہ, کفیل صدیقی صاحب آپ کا بہت شکریہ. ریڈیو کے تقریباً 40 سالہ 45 سالہ ان کی خدمات تھیں, اور انہیں کی بنائی ہوئی خبریں ہم عوام تک پہنچاتے ہیں. کفیل صدیقی صاحب کے لیے بہت بہت سی تعریف. مشتاق ندیم صاحب ہیں, ہم انہیں ویلکم کہتے ہیں, احسن صاحب ہیں, اور اشرف سندھو صاحب ہیں, ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں, وہ اپنا قیمتی ٹائم نکال کر ہمارے لیے آئے, آپ کی بہت تالیوں میں خوش آمدید کہتے ہیں اشرف سندھو صاحب کو. خواتین و حضرات, پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں,
और अभी आपके सामने मल्टीमीडिया पर कुछ पुरानी यादें हम आपके खिदमत में पेश करने लगे हैं। सरदार खान की जवानी से लेकर जवानी तक ये यादें हम आप तक पहुंचाएंगे। अभी आप जवान हैं, हमारे लिए जवान हैं। इसमें इनका फनी सफर भी है, कुछ दोस्तों की पुरानी तस्वीर भी हैं, कुछ वो लोग भी हैं जो आज हम में नहीं, और कुछ वो लोग भी हैं जिनके साथ इन्होंने बहुत अच्छा वक्त Coke Studio Season 9। चेहरा तबीर भी चेहरा बोली अलिफ लैम
उसने नाना की तारीफ मुमकिन नहीं, उसने नाना की तारीफ मुमकिन नहीं। आफरी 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 आफरी, तू भी देखे अगर तो कहे हम नशी। आफरी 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 आफरी, उसने नाना की सरदार भाई, ये छोटी सी भेंट है, मैं आपको 23-24 साल से जानती हूँ, ये ज्यादा सीनियर्स लोग हैं, लेकिन 23 साल जिंदगी के मैंने भी गुजारे हैं। मैंने हमेशा आप में खलूस, मोहब्बत, इज्जत, प्यार देखा, शफकत देखी कि वो शादीशुदा लोगों में भी नहीं देखी, जो आपने अपनी जिंदगी का कवारापन वो आज तक गुजारा, और आपने हमें खलूस और मोहब्बत वो दी जो एक भाई, बाप और बेटा दे सकता है, जो हमें औरों से कम मिली, इनसे ज़्यादा मिली। ये फोटोग्राफर हैं लेकिन फोटोग्राफर नहीं थे, आर्टिस्ट भी रहे लेकिन ये भी आर्टिस्टों की तरह नहीं थे, ऑर्गेनाइजर भी रहे लेकिन ये छोटी सी भेंट थी। मेरी ख्वाहिश थी कि अक्सर ऐसे हुआ कि मैं थोड़ा सा गिला करना चाहूँगी हमारे साथी कोलीग आर्टिस्टों से, प्रोग्राम करते हैं, मुझे भी नहीं याद रहता क्योंकि हम अपनी प्रोग्राम की टेंशन में होते हैं, नहीं फर्दर नाम ले पाते, लेकिन जो आया होता है वो आपकी मोहब्बत के लिए आया होता है। एक एक मिनट में लव्स उसका नाम लेने में कोई आर नहीं है, लेना चाहिए। सरदार भाई का बहुत क्रेडिट है, कितनी यादें हैं इनके साथ, बहुत वक्त गुजरा है। एज ए आर्टिस्ट अगर ना गुजरा हो लेकिन मोहब्बत इन्होंने हर एक के साथ दी, लेकिन मेरी ख्वाहिश थी कि मैं इनकी एक शाम मनाना चाहूँ ताकि इनकी इनकी दिली ख्वाहिश पूरी हो। इन्हें किसी चीज़ का लालच नहीं है, माशाल्लाह जॉब अच्छी है, न्यूज़ में भी इनकी इतनी इज्जत है, फोटोग्राफी में भी इज्जत है, किसी चीज़ की कमी नहीं है। कमी है तो पिंडी वालों की मोहब्बत की थी, जो आज हमने पूरी करनी है, आपने भी पूरी करनी है। ये छोटी सी पेंट है, आप मेरी तरफ से कबूल कीजिएगा, ये मैं अपना हिस्सा दे रही हूँ। इंशाल्लाह सब सब अपना खलूस और मोहब्बत आप पे निशावर करेंगे। ये छोटी सी चीज़ थी, आपको पसंद आई, आपको पसंद आई, ये सब आपकी यादें थी, ये हमारी यादें थी, ये सरदार भाई का कुछ नहीं था, ये सब कुछ हमारा था जो इतने सालों से इन्होंने संभाल के रखा था। हम अपनी कीमती कीमती चीज़ों को संभाल के नहीं रखते, लेकिन हमारी पिक्स जिन्होंने इनके साथ रूटली भी लहजा किया, यहाँ पे आए प्रोग्राम में किसी ने इनको स्टेज पे नहीं बुलाया, यहाँ तक कि कभी यह भी नहीं कहा सरदार भाई आप भी आए हैं, खुश आमदीद आपको नहीं कहा गया। 12 दफा रोए हैं, दुख हुआ इन्हें, इन्हें किसी चीज़ की नहीं है कमी, सिर्फ मोहब्बत की कमी। हर इंसान को इज्जत और मोहब्बत की कमी है, खलूस के रिश्ते, एहसास के रिश्ते हैं हमारा इनके साथ, वो वही बात आ जाती। इनका नाम सरदार भाई है लेकिन मैंने भी हमेशा इन्हें भाइयों की नज़र से ही देखा है। मुझे नहीं याद, अगर मुझे याद होगी, अगर पता होता कि इनका ये सिर्फ नाम है तो मैं भी इनके लिए शायद जरूर कोशिश करती, सोचती। ये सबसे बड़ी मैं आज भी इनके लिए तहे दिल से कुछ कहती हूँ, खुदा पाक आज आप सब दुआ करें,
कि आज अगर मेरे बस में होता ना तो एक साइड से दुल्हन आती, एक साइड से मौलवी आता. मौलवी हमारे पास वैसे भी है, तलाके कराने वाला, ये अलग बात है. स्पेशली मेरी शादी टूटने में बड़े खुश होते हैं पिंडी वाले, पता नहीं किस आस से बैठे रहते हैं. मेरी कोशिश होती ना एक साइड से मौलवी आता और एक साइड से दुल्हन आती, ये भी मैं सरप्राइज देती. और इस शाम में सरदार भाई का निकाह हो रहा था, आज वो मेरी शाम से आबाद होके घर जाते, ये मेरी विश थी. लेकिन कोई बात, तो मैं तो पहले कह दिया आपने वोट लगवाई दे दी है, आपकी भी लगता काम इन्होंने खराब किया है. कोई बात नहीं. तो आजा के अभी जब्त का मौसम नहीं गुजरा, आजा के अभी जब्त का मौसम नहीं गुजरा, आजा के अभी पहाड़ों पर बर्फ जमी है, सितारों के चमन से फूलों की जमी तक सब कुछ है यहाँ, बस एक तेरी कमी है. जी तो राम का दूल्हा आने वाला है. मतलब ये है कि ये जो आपने अशआर पढ़े वो इनकी तरफ से पढ़े? नहीं, मैंने कुछ यहाँ पर बस एक तेरी कमी है तो है. तो ये सारा सारा करता दाता, ये बराती है, ये जो है सारे इन्हीं के लिए आए हैं. आज की शाम सरदार भाई के नाम है और ये हमारी महफिल का दूल्हा है. दूल्हा नहीं है वो अलग बात है, दूल्हा तो ये अपनी तरफ से तैयार तो है ना. आपको दुल्हन का अरेंज करना चाहिए था ना आज का हॉल में से कोई कुर्बानी दे दे, वैसे बड़ी खुश रहेगी. वो सरदार खान का नाम खान है, तुम कोई और समझे हो उन्हें. वो 2017 आ गए चेंज मारा उन्होंने भी, ऐसी कोई बात नहीं है. तो सरदार खान के प्रोग्राम को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं. शादियां करके कौन सा हम लोग खुशहाल हैं जो नहीं करके. मैं कहती हूँ कि आइडियल लाइफ है, काश मेरी भी ऐसी लाइफ होती. और इनके अलावा एक और भी नाम है जिन्होंने अपनी सारी जिंदगी अपने बहन भाइयों, अपने माँ बाप और अपनी फील्ड को, अपनी जॉब को दी, वो शहनाज खान है. आज तक वो भी सिंगल है और आज आज उनकी लाइफ पे रश करती हूँ मैं इंशाल्लाह. आप कहना ये चाह रहे हैं कि दोनों को इकट्ठे बैठा दें? बिस्मिल्लाह करो. आप कौन होते हैं जोड़े बनाने वाले हैं? जोड़े अल्लाह पाक की जात बनाती है, ये फैसला ऊपर ही है. लेकिन कोशिश करनी चाहिए सरदार भैया, सही बात है. अगर आप कोशिश भी करनी चाहिए, अल्लाह पाक मदद करता. हिम्मत मरदा तो मदद खुदा होती है. हाँ जी, चलो जी, दुआ खैर करो. प्रोग्राम को आगे बढ़ाती हूँ और मैं गुजारिश करूँगा आज की महफिल जिन शख्सियत के हवाले से हमने सजाई है और आप लोग खास तौर पर यहाँ पर वक्त निकाल कर आए हैं इनकी मोहब्बत में और इनकी चाहत में, यहाँ पर आप सब लोग मौजूद हैं. हर दिन का वर्किंग डे है लेकिन उसके बावजूद इतने सारे लोगों को यहाँ पर होना इनकी शख्सियत से मोहब्बत की दलील है. मैं गुजारिश करूँगा जनाब सरदार खान साहब से कि वो आपकी भरपूर तालियों में यहाँ पर तशरीफ लाएं और इस कुर्सी पे तशरीफ रखें. अच्छे इंसान के लिए आज दिल से मोहब्बत दिखाइए प्लीज. आपकी बहुत तालियों में भाई. आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ रखें.
بہت شکریہ آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ ابھی تو پروگرام جاری ہے انشاءاللہ بات چیت بھی ہوگی آپ لوگوں کے ساتھ شکریہ یہ دیکھا حالانکہ ان کی شام تھی اگر یہ مائک ہمیں نہ دیتے تو ہم کیا کر سکتے تھے لیکن یہ ان کی ان کا محبت اور خلوص ہے آپ تصور کریں چودھری صاحب ہیں جلندر سویٹ کے جاوید چودھری صاحب ہم انہیں بھی ویلکم کہتے ہیں ہمارے پروگرام میں تشریف لائے راجہ عظمت صاحب طارق بڑائے کامران سیٹی فردن فردن جو ہمارے اس پروگرام کو جنہوں نے خوبصورت بنایا اس میں میں ہوں تنویر زرین صاحب ہیں زرین گارڈن شادی ہال کے مالک اور تنویر کمال صاحب شمع نیازی ہیں جو ہماری وہ بھی آرگنائزر تھیں وہ شاید ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اس لیے وہ آ نہیں پائی ہیں جی ارشد بگیال صاحب ہیں ان کے ہم مشکور ہیں جو جو آیا ہمارے پروگرام میں جس نے کچھ کیا نہیں کیا اس کے لیے اس کے بھی ہم بہت مشکور ہیں جی تو ایک خوبصورت سا سانگ ہو جانا چاہیے ضروری جی. ہے طویل گفتگو کے بعد ضروری ہے کہ بہت اچھا سا نہیں یہاں پہ بڑی بڑی بورنگ بھی محفلیں ہوئی ہیں یہ ہمارے جو ہے ہمت رکھتے ہیں آج تو اچھا پروگرام ہو رہا ہے میرے خیال سے کونے میں کھڑا ایک جو لڑکا جو ہے وہ اشارہ کر رہا ہے کہ مجھے ذرا پہلے بلا لیجیے میں نے بھی جانا ہے جی والی زیب صاحب نے جانا ہے انہوں نے کراچی جانا ہے شوٹ کے لیے وہ ایک گفٹ پیش کرنا چاہتے ہیں سردار بھائی کو آپ کی بھرپور تالیوں میں تشریف لاتے ہیں علی زیب جی محبت کا اظہار تو لفظوں سے بھی ہو سکتا ہے لیکن محبت گفٹ دینے سے بھی زیادہ بڑھتی ہے یہ علی زیب کا کہنا ہے سوری آپ سے لے رہا ہوں مائک شگفتہ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ لفظوں سے بھی ہو سکتا ہے آج میں رسم ایک نئی شروع کر رہا ہوں کہ جب بھی شام منائیں تو کوشش کریں کہ ہم تحفہ بھی دیں میرے آقا کی سنت ہے تو چونکہ راول پنڈی آرٹس کونسل بہت تعاون کرتا ہے تو ایک گفٹ میں وقار احمد صاحب کے لیے بھی لایا ہوں اگر یہاں موجود ہیں نہیں تو انہیں اطلاع دے دیجیے میں چاہوں گا ابھی جب میرا دل نہیں چاہ رہا میں پنڈی والوں کو چھوڑ کے جاؤں میری مجبوری ہے تسی کام دے دینی مینوں کراچی جانا پڑتا میں بسم اللہ سردار صاحب کے لیے شگفتہ قریشی کے لیے اور آنے والے ہر مہمان کے لیے کچھ کہہ کے جانا چاہ رہا ہوں سنا ہے لوگ تجھے آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں سنا ہے لوگ اسے آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں یہ بات ہے تو چلو ہم بھی چل کے دیکھتے ہیں ہم اس کے شہر میں کچھ دن ٹہر کے دیکھتے ہیں ابھی آپ سے مہوے گفتگو ہوں گے سردار بھائی شگفتہ تو ہو چکے سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں ہم اس کے شہر میں کچھ دن ٹھہر کے دیکھتے ہیں سنا ہے دن کو اسے تتلیاں ستاتی ہیں سنا ہے دن کو اسے تتلیاں ستاتی ہیں اور اسے رات کو جگنو ٹھہر کے دیکھتے ہیں ہم اس کے شہر میں کچھ دن ٹھہر کے دیکھتے ہیں سنا ہے ربط ہے اس کو خراب حالوں سے سنا ہے ربط ہے اس کو خراب حالوں سے سو اپنے آپ کو برباد کر کے دیکھتے ہیں ہم اس کے شہر میں کچھ دن ٹھہر کے دیکھتے ہیں سنا ہے شہر میں ایسا مسیحا آیا ہے سنا ہے شہر میں ایسا مسیحا آیا ہے کہ خود بیمار بھی اس کو چل کے دیکھتے ہیں ہم اس کے شہر میں کچھ دن ٹھہر کے دیکھتے ہیں یہ چھوٹی سی محبت میری طرف سے آپ کو میری یاد دلائے گی صحت سلامت رہیں آپ اور تھینک یو سو مچ گفتگو آپ کو ایڈوانس میں کل دے چکا ہوں گفٹ کی بات کر رہا ہوں وقار صاحب موجود ہیں یہاں تو نہیں میں ان کے آفس دے دوں گا آپ سب کا بہت شکریہ اللہ تعالیٰ میری پاک سرزمین کو بالخصوص میرے پنڈی کے آرٹسٹوں کو سدا سلامت رکھے آپ سدا خوش رہیں آپ سمیت آپ سب کی زندگی میں کبھی کوئی غم نہ آئے اللہ ہم سب کو اس کے غم رسول کے علاوہ اور کوئی غم نہ دے آپ کی زندگی کا ہر دن عید کی طرح خوبصورت اور رات شب برات کی طرح خوبصورت ہو علی زیب کو دیجیے اجازت اللہ حافظ اپنے شہر کے فنکاروں کو اللہ کے حوالے کر کے جا رہا ہوں تھینک یو مجھے معلوم ہے کہ علی زیب کا جانے کا بالکل دل نہیں چاہ رہا اگر پروگرام میں اور وقت ہوتا ان کو روک لیتے میری طرف سے ایک چھوٹا سا تحفہ سردار صاحب کے لیے بہت سی تعریفیں بڑا بہت ہی چھوٹا سا تحفہ ہے
لیکن یوں سمجھ لے کہ یہ محبت کا اظہار ہے. بہت شکریہ آپ کا. مجھے دے دیں. منسٹری آف کامرس سے کرمانی صاحب تشریف لائے ہیں، ان کے لیے بہت سی تالیاں بجا دیجیے. آپ کی بھرپور تالیوں میں تشریف لاتے ہیں اظہر کامل ایک خوبصورت سے گانے کے ساتھ. اظہر کامل، اظہر کامل کہاں ہیں؟ جی جی آئیے، آپ کی بھرپور تالیوں میں اظہر کامل. تھینک یو ویری مچ شگفتہ جی اور عامر صاحب، بہت شکریہ. 20 سال کے بعد عامر صاحب سے ملاقات ہو رہی ہے. ہم نے ایک ساتھ کام کیا کافی، نسیم قریشی صاحب، انجم بی بی صاحب آج یہاں موجود ہیں، اور مجھے بڑی خوشی ہے آج ہماری اس پروگرام کے دولہا جناب سردار صاحب، کافی لوگ ان کے بارے میں کہہ چکے، میں بھی کہوں گا، اور اسپیشلی ان کے ایک دوست کا میں تھینکس کہوں گا جو کراچی یادگار روزنامہ یادگار سے تعلق، کیسر مسعود جعفری صاحب اسپیشلی اپنے اس پیارے دوست کے لیے تشریف لائے اور ہمیں عزت بخشی. سر ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں کہ آپ یہاں تشریف لائے، اور تمام اپنے سینئرس لوگ کا بہت میں مشکور ہوں جو یہاں تشریف لائے، اور میرے اس بڑے بھائی کو آپ نے عزت بخشی. اللہ ان کو صحت دے اور ہم اسی طرح انہیں چاہتے رہیں. آج کل سیلفی کا دور ہے، آپ جب چاہے سیلفی لے لیتے ہیں، ایک سیکنڈ بعد ڈیلیٹ بھی ہو جاتی ہے. یہ وہ دور تھا جب سردار صاحب ہوتے تھے اور ان کے پیچھے ایک ہجوم ہوتا تھا، اور ہر چہرے کو کیپچر کرنا، ہر چہرے کو انہوں نے اپنے پاس ریکارڈ میں رکھا. کون کیا تھا وہ ان سے بہتر کوئی نہیں بتا سکتا، اور آج وہ تمام لوگ یہاں موجود ہیں. گو میرے مراسم کم رہے لیکن ملتا جلتا رہا ان سے. آج مجھے انہوں نے یہاں موضوع کیا، میں ان کا بہت شکر گزار ہوں. جی میں ایک سانگ پیش کرتا ہوں آپ کے لیے. میرا جان بہار آئے گا، پیار مہکے گا، امنگوں پہ نکھار آئے گا، جھومے دل وہ میرا جان بہار آئے گا. اس کی آنکھوں میں کھلے ہوں گے محبت کے کمل، سائے پر سائے گا میرے لیے اس کا جل، زندگی بھر کے لیے مجھ کو قرار آئے گا، جھوم ہے دل وہ میرا جان بہار آئے گا. مجھ سے اقرار وفا جب سر محفل ہوں گے، مجھ سے اقرار وفا جب سر محفل ہوں گے، روح کھن کے گی نگاہوں میں غبار آئے گا، جھوم ہے دل میرا جان بہار آئے گا. اس کے چہرے پہ جمی جب میرے گستاخ نظر، جیب سا جائے گا مجھ سے وہ ذرا شرما کر، اس ادا پر تو مجھے اور بھی پیارا آئے گا، جھوم ہے دل وہ میرا
बाहर आएगा, प्यार बहकेगा मुंगा पे निखार आएगा, चुभ रहे दिल वो मेरा जान बाहर आएगा, चुभ रहे दिल वो मेरा जान बाहर आएगा। थैंक यू वेरी मच। सुत्राना की आवाज़ में जो खूबसूरत गाना गाया और इन्होंने उनकी याद दिला दी, उनके लिए बहुत सी तारीफ बता दीजिए। अच्छा, डॉक्टर अरशद साहब इकोनॉमिक असिस्टेंट इकोनॉमिक एडवाइज़र यहाँ पर हॉल में मौजूद हैं, उनसे गुजारिश है कि वो तशरीफ़ लाएँ और सरदार खान से अपनी मोहब्बत का इजहार करें फूल देकर। उनके लिए बहुत सी तारीफ करूँगा हमीद रज़ादी साहब से, जैद साहब को जो रेडियो पाकिस्तान से यहाँ पे तशरीफ लाए हैं, फारसी यूनिट के इंचार्ज हैं। आपकी बर्तन